अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम सूरतुल क़ारिअह मक्किय्या को हिफ्ज़ करेंगे। इस सूरा में 11 आयात हैं और एक रुकू है। Want to learn Quran? Join our live Quran classes for kids and adults. Learn Quran online from qualified Quran teachers in one-on-one interactive Quran classes. Get 3 days free trial. Sign up today at equranacademy.com. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल क़ारिअह में जो पॉसिबल मिस्टेक हो सकती हैं उसको डिस्कस कर लेते हैं। क़ाफ को हम मोटी आवाज़ में, ठीक आवाज़ में प्रोनाउंस करेंगे। रा को बारीक पढ़ेंगे क्योंकि इसके नीचे ज़ेर है। आइन को इसके मखरिज से निकालेंगे। अल क़ारिअह, आह, आइन को मखरिज से निकालना है। और जो अल क़ारिअतु की ता है, अगर यहाँ पे हम रुकेंगे तो ये हा में बदल जाएगी। अल क़ारिअह, अल क़ारिअह, अल क़ारिअह। प्लीज आप रिपीट करें मेरे बाद। जब मैं पॉज लूंगा उस वक्फे में आपने पढ़ना है। अल क़ारिअह, अल क़ारिअह, अल क़ारिअह, अल क़ारिअह, अल क़ारिअह। सेकंड आयत में जो पॉसिबल मिस्टेक हो सकती हैं, अगेन क़ाफ को आप मोटा पढ़ेंगे। अगर आप मोटा नहीं पढ़ेंगे तो ये गलत हो जाएगा। रा को बारीक पढ़ेंगे। आइन को इसके मखरिज से निकालेंगे और गोल ता को हा में बदल देंगे। अगर हम स्टॉप करेंगे यहाँ पे, मल क़ारिअह, मल क़ारिअह, मल क़ारिअह, मल क़ारिअह, मल क़ारिअह। और थर्ड आयत जो है, इसके अंदर जो पॉसिबल मिस्टेक हो सकती है वो हम देख लेते हैं। अलिफ के ऊपर मद है। 2.5 से 3 अलिफ इस मद को लंबा करेंगे। ये मद मुनफसिल है। अगर आपने इस मद को लंबा किया तो फिर इस तिलावत में, इस सूरत में जितनी भी मद मुनफसिल हैं, इस तिलावत में वो तमाम मद्दात आपको करना होंगी। अगर आप इसको नहीं करना चाहते तो जस्ट 1 अलिफ वमा अदराका भी पढ़ सकते हैं, बट बेहतर है कि आप इस मद को करें और तमाम मद्दों को करें जो भी इस आज की तिलावत में आएंगी। उसके बाद दाल के ऊपर कलकला है, एक इको साउंड प्रोड्यूस होती है। अद, अद गलत है, अद ठीक है। अद, रा को मोटी आवाज में पढ़ेंगे क्योंकि रा के ऊपर खड़ी जबर है, तो इसको हम मोटा पढ़ेंगे। काफ को बारीक पढ़ेंगे क्योंकि ये छोटा काफ है। 2 नुक्तों वाला काफ मोटा होता है और ये वाला काफ बारीक होता है। उसके बाद फिर ये कॉफ मोटा है, रा बारीक है। आइन को इसके मखरिज से निकालेंगे। ता को अगर आप वक्फ करेंगे, यहाँ पे रुकेंगे तो ता को, गोल ता को हा में बदल देंगे। अब मैं पढ़ूंगा, आप सुनिए और सुनने के बाद भी मैं वक्फा लूंगा, उसके अंदर आप पढ़ेंगे। वमा अदराका मल क़ारिअह, वमा अदराका मल क़ारिअह, वमा अदराका मल क़ारिअह, वमा अदराका मल क़ारिअह, वमा
أدراك ما القارعة. ओके, अगर आपको ये थर्ड आयत याद होगी या आपको फ़ील हो रहा है कि आपको याद हो गई है, तो फिर हम पिछली आयत में मिलाएँगे साथ। القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة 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 القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. ओके, अब हम फोर्थ आयत को पढ़ेंगे और नून के ऊपर हम गुन्ना करेंगे। सीन में विसल साउंड है, सीटी जैसी आवाज़ है, वो प्रोड्यूस करेंगे, अदरवाइज़ सीन जो है वो सा से मिल जाएगी। काफ को बारीक पढ़ेंगे, रॉ को मोटा पढ़ेंगे चूँकि इसके ऊपर ज़बर है। मबसूस, बा पे कलकला करेंगे और सा में विसल साउंड नहीं होनी चाहिए। मबसूस, दोनों सा में। यौम यकूनुन नासु कल फराशिल मबसूस। अब आप पढ़िए। यौम यकूनुन नासु कल फराशिल मबसूस। يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. ओके, अब हम तमाम आयात को मिला के पढ़ेंगे 5 दफ़ा। القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. القارعة ما القارعة
وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث ओके अब हम नेक्स्ट आयत को पढ़ेंगे इसके अंदर हम देख लेते हैं जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वतकूनुल जिबालु कैल काफ को हम बारीक पढ़ेंगे और लाम के ऊपर आवाज़ को हमने हिलाना नहीं है कलकला नहीं करना कैल नील आइन को इसके मखरिज से निकालेंगे हा को सीने से निकालेंगे इसके मखरिज से ये बॉटम थ्रोट से प्रोनाउंस होता है जो सीने के करीब गले का हिस्सा है नून के ऊपर हम गुन्ना करेंगे मनफूश तो मैं पढ़ूंगा और आप सुनेंगे और जब मैं वक्फा लूंगा उस वक्फे के दरमियान आप पढ़ेंगे وتكون الجبال كالعهن المنفوش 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 ओके अब हम तमाम आयात को मिला के पढ़ेंगे القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش القارعة
ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش ओके नेक्स्ट आयत में मीम पे गुन्ना होगा नून पे भी गुन्ना करेंगे म सा में विसल की साउंड नहीं होगी सीटी की आवाज नहीं होगी ऑफ को मोटी आवाज में पढ़ेंगे ता पे आवाज को नहीं हिलाएंगे साकुलत मवा उसके बाद जा में विसल साउंड है हा को इसके मखरज से अदा करेंगे मवाजीनुह नू नहीं पढ़ना मवाजी नू पढ़ेंगे तो हा मिस हो जाएगी मवाजीनुह فأما من ثقلت موازينه अब आप पढ़िए فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازينه ठीक है अब इंशाअल्लाह हम पीछे से रिपीट करेंगे पूरी सूरा को القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث
وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه चलिए जी नेक्स्ट आयत में देख लेते हैं हा को इसके मखरिज से निकालेंगे वाव को पढ़ते वक्त होंठों को गोल रखेंगे क्योंकि वा गलत होता है लेटर का नाम है वाव वा तो होंठ गोल करके इसको पढ़ा जाता है उसके बाद आइन को इसके मखरिज से अदा करें आई तिर्रादियह दाद को मोटी आवाज में पढ़ेंगे बस यही इंपॉर्टेंट चीजें हैं فهو في عيشة راضية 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 ठीक है हम पीछे से इंशाल्लाह पूरी सूरह को पढ़ेंगे القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية القارعة ما القارعة وما
أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. ओके नेक्स्ट आयत में जो इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं मीम पे गुन्ना होगा नून पे गुन्ना नहीं करेंगे चूंकि उसके बाद हुरूफ खल्की यानी खा है और मवाजीन जा में विसल साउंड है और ये हा को हम पढ़ेंगे मवाजीन हा को मिस नहीं करना वअम्मा मन खफ्फत मवाजीनुह وأما من خفت موازينه وأما من خفت موازينه وأما من خفت موازينه وأما من خفت موازينه ये कब हम पीछे से रिपीट कर लेंगे القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه नेक्स्ट आयत में मीम के ऊपर गुन्ना करना है, हा के ऊपर उल्टी पेश है। फउम्मुहु हाविया, हा को और सेकंड हा को इसके मखरज से अदा करना है। फउम्मुहु हाविया, फउम्मुहु हाविया, फउम्मुहु हाविया, फउम्मुहु हाविया, फउम्मुहु हाविया। ओके, अब हम रिपीट करेंगे पूरी सूरा को इंशाअल्लाह। अल-क़ारिअह, मल-क़ारिअह, वमा अदराक मल-क़ारिअह, यौम यकूनुन-नासु कल-फ़राशिल मबसूस
وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه وأما من خفت موازينه فأمه هاوية القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه وأما من خفت موازينه فأمه هاوية القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه وأما من خفت موازينه فأمه هاوية القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه وأما من خفت موازينه فأمه هاوية القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش
فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. ओके, अब नेक्स्ट आयत को हम देख लेते हैं। वमा अदराक मा हिय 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 वमा अदराक मा हिय। ओके, अब नेक्स्ट आयत को हम देख लेते हैं। ना रुन के ऊपर गुन्ना नहीं करेंगे क्योंकि रुन के बाद रा के बाद हा है जो हरूफ हल्की है, और अगर नून साकिन या नून तनवीन के बाद ये नून तनवीन है जो रा के ऊपर दो पेश हैं, ये नून तनवीन की इनकी आवाज़ होती है, इसलिए इनको नून तनवीन बोलते हैं। इनके बाद हरूफ हल्की आ जाए तो गुन्ना नहीं होता, तो ना रुन पे गुन्ना नहीं करेंगे। हा को बहुत क्लियर और इसके मखरी से अदा करेंगे। हा, नारुन हामियह। ये फर्स्ट वाला हा और सेकंड वाला हा, ये दो मुख्तलिफ लेटर्स हैं, इनका मखरिज भी इनके मुख्तलिफ हैं। नारुन हामियह। चलें, नारुन हामिया की प्रैक्टिस करते हैं। नारुन हामियह नारुन हामियह नारुन हामियह नारुन हामियह नारुन हामियह। चलिए, अब हम पूरी सूरा को इंशाअल्लाह रिपीट करेंगे 5 टाइम, और ठीक है, आप सुनिए गौर से। अल क़ारिअह मल क़ारिअह वमा अदराक मल क़ारिअह यौम यकूनुन नासु कल फराशिल मबसूस वतकूनुल जिबालु कल इह्निल मंफूश फअम्मा मन थक़ुलत मवाज़ीनुहु फहुव फ़ी ईशतिर रादियह वअम्मा मन खफ़्फ़त मवाज़ीनुहु फउम्मुहु हावियह वमा अदराक मा हियह नारुन हामियह। अल क़ारिअह मल क़ारिअह वमा अदराक मल क़ारिअह यौम यकूनुन नासु कल फराशिल मबसूस वतकूनुल जिबालु कल इह्निल मंफूश फअम्मा मन थक़ुलत
موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जो पिछली सूरा आप मेमोराइज़ कर चुके हैं, आप उनको भी रिपीट करते रहें और हर रोज़ आपको पिछली सूरा भी रिपीट करना होंगी इंशाअल्लाह। ओके जी, आज का हमारा लेसन कंप्लीट हुआ। इंशाअल्लाह संडे को हम फिर नए लेसन के साथ आएँगे। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।